बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नादरीन, पूरे का पूरा खित्ता यानी कि मिडल ईस्ट मशरिक़ के वस्ता जो है वो इस वक्त जंग की लपेट में आ चुका है और अमेरिका किसी भी वक्त ईरान पर हमला कर सकता है और ईरान को इस वक्त चारों अतराफ से जनाब घेर लिया गया है और जंग के अलार्म बज उठे हैं। और फिर वहीं पर दूसरी जानिब ये जो जंग है ये किस तरह से पाकिस्तान के ऊपर अपना असर रखती है, क्योंकि अफगानिस्तान से अफगान तालिबान का जो मकरू तरीन खेल है वो भी इस वक्त शुरू हो चुका है। अमेरिका बराह रास्त अफगानिस्तान में एंटर हुआ है और ये पाकिस्तान के लिए किस कदर खतरनाक है। अमेरिकी फौज का दोबारा से अफगानिस्तान में कदम रखना और अफगानिस्तान में जो अफगान तालिबान है, जो उनकी पूरी हुकूमत है, उनका मुकम्मल तौर पर अमेरिका को चंद डॉलर्स की खातिर अपनी सरजमीन उनके हवाले करना, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है कि एक तरफ तो अफगानिस्तान और फिर अमेरिका किसी भी वक्त ईरान पर जो हमला कर सकता है और ईरान को जो चारों तरफ से घेर लिया है। बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, कुछ नक्शे जारी हुए हैं, आज हमने उसको एनालाइज करना है कि आली जंग जो है वो हमारे बिल्कुल सरों पर आन पहुंची है और पाकिस्तान भी तैयार है और हवाई अड्डे इस वक्त रेड अलर्ट कर दिए गए हैं। मुकम्मल डिटेल्स तमाम तफसीलात आपके सामने आज के इस व्लॉग में जनाब रखी जाएगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, यूएस ऑफिशियल्स की जानिब से अभी जो कंफर्मेशन हुई है कि अमेरिका और इसराइल मिलकर ज्वाइंट अटैक कर सकते हैं ईरान के ऊपर। अब वजह क्या है कि पहले इसराइल ने लिबनान के ऊपर भी अटैक किया था, हौसी बागियों जो हैं उन पर उन्होंने निशाना बनाया और फिर उधर से इसराइल हमास के ऊपर अटैक कर रहा है। तो सारी सिचुएशन में आप अंदाजा करें कि अब इसराइल और अमेरिका ईरान के ऊपर भी अटैक करना चाहते हैं और इसके लिए जनाब वो रेड अलर्ट है, उनका प्लान मुकम्मल तौर पर तैयार है। अब वजह क्या है, देखिए ईरान जौहरी प्रोग्राम के मुकम्मल करीब पहुंच चुका है और ये मशरिक़ वस्ता में एक वाहिद इस्लामी मुल्क होगा जो एटमी ताकत बनने जा रहा है। और हालिया भी जो रिसेंटली बड़ी डेवलपमेंट हुई थी कि ईरान का जो जौहरी प्रोग्राम है, जहां पर उनकी जौहरी तमाम तर प्रोग्राम पड़े हुए हैं, उससे चंद किलोमीटर दूर जो है वो कुछ ये महीने पहले, एक दो महीना पहले वहां पर जनाब जलजला आया था और उसको दुनिया एनालाइज कर रही थी कि वो जलजला क्यों आया है और बताया जा रहा था कि कुछ जौहरी प्रोग्राम की वजह से कि ईरान ने वहां पर कोई प्रैक्टिस की है, कोई वहां पर टेस्ट किया, कुछ तजर्बा किया, जिसकी वजह से वो जो जलजला आया है और जो आसपास के घर मकान थे उनकी खिड़कियां शीशे टूट गए थे। और ये जो वजह बताई जा रही है कि ईरान एटमी ताकत बनने के करीब है, तो इसराइल की ये सबसे बड़ी मौत है। इसराइल की ये मौत हो जाएगी तो लिहाजा इसराइल जो है वो ईरान की जौहरी प्रोग्राम को नकारा बनाना चाहता है और अमेरिका के लिए ये बड़ी खतरनाक तरीन सूरत हाल है। तो अमेरिका की पॉलिसीज हमेशा से उनकी डीप स्टेट बनाती हैं इसराइल के हवाले से। ट्रंप आ जाए, कोई भी आ जाए, जो बाइडन दोबारा आ जाए, कैमला हैरिस आ जाए, कोई भी आ जाए, जो अमेरिकन डीप स्टेट्स हैं, जो उनकी जनाब एजेंसीज हैं, वो इसराइल के हवाले से उनकी पॉलिसीज जो है वो इनका माइका लाल हला नहीं सकता। ट्रंप एक पपेट हो सकते हैं, इसराइल इस वक्त इनको कंट्रोल कर रहा है। जाहिर है सहूली ताकतें हैं और इसराइली जो है वो जिस तरह से जुल्म और बर्बरियत के अंदर आपके सामने है, तो जनाब ईरान के ऊपर अमेरिका ने फिर हाल ही के अंदर कुछ पाबंदियां लगा दी कि जौहरी प्रोग्राम को खत्म करने पर अमेरिका ने, डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि आए बैठ कर मुज़ाकरात करें, अगर आप ये काम नहीं करते, 2 महीनों के अंदर अगर आप ये काम नहीं करते तो फौजी कार्रवाई शुरू हो सकती है। और फिर ईरान ने कहा था कि जनाब हम इस तरह से किसी की धमकी के अंदर नहीं आएंगे। अमेरिका ने धमकी दी थी कि मुज़ाकरात करें या फिर हम आपके ऊपर हमला कर देंगे। अब जो मैप्स जारी हो रहे हैं उस नक्शों के मुताबिक अमेरिका ने इस वक्त ईरान को चारों अतराफ से जनाब घेरा हुआ है। अब सबसे पहले मैं आपको बताना ही चाहता हूं कि इस जंग की सूरत हाल को समझें, फिर हम अफगानिस्तान वाली सूरत हाल पर जाएंगे कि इस वक्त ईरान में क्या प्लान्स जो हैं वो ये सहूनी ताकतें अमेरिका इसराइल करने जा रहे हैं। देखिए जनाब, रिसेंटली जो इसराइल ने लिबनान पर हमला किया, उधर ईरान की जो इकॉनमी है वो भी अपनी वर्स्ट सिचुएशन में पहुंच चुकी है और वो उनकी अपनी करेंसी है वो बहुत नीचे गिर गई है। तो इस पूरी सिचुएशन में अब कतर के अंदर भी अमेरिका के हवाई अड्डे जो है मौजूद हैं और वहां से वो फदाई ऑपरेशन को ऑपरेट किया जाता है। उसके अलावा बहरीन के अंदर बहरी ऑपरेशन को लॉन्च किया जाता है अमेरिका की तरफ से। इराक के अंदर अमेरिकी अड्डे मौजूद हैं। तो अब अफगान तालिबान के हवाले से आप खबर सुन लें कि अफगान तालिबान ने अमेरिका के हवाले बगराम एयर बेस उनके हवाले कर दी है। हाल ही के अंदर जनाब जो ज़ल्मे खलीलजाद हैं वो अफगानिस्तान आए, उन्होंने उनके जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनके साथ मुलाकात की। अब जाहिर है जो अफगान तालिबान के वज़ीर ख़ारजा हैं
ان کی امریکہ نے سر کی قیمت لگائی ہوئی تھی. امریکہ نے وہ سر کی قیمت واپس لے لی جس کے بدلے میں چند ڈالرز کی خاطر، یہ بہت پہلے ہوا تھا، پہلے بھی افغان طالبان نے چند ڈالرز کی خاطر کچھ نہ کچھ کیا تھا. اب انہوں نے چند ڈالرز کی خاطر بگرام ایئر بیس جو ہے وہ امریکہ کو ان کے حوالے کر دی ہے. اب جو افغانستان کے اندر امریکہ کا نیٹو کا جو اسلحہ پڑا ہوا ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہوتا ہے، وہ دہشت گردی کے خلاف استعمال ہوتا ہے. اور وہ جو اسلحہ ہے وہ آپ نے دیکھا کہ بلوچستان کے اندر بھی استعمال ہوا. جعفر ایکسپرٹ ان کو ہائی جیک کیا گیا، دہشت گردوں کی طرف سے ہائی جیک کیا گیا اور وہ ڈائریکٹلی رابطے کے اندر موجود تھے افغانستان کے ساتھ، اور افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. تو اس پوری سچویشن میں دیکھیں کہ امریکہ جو پہلے پاکستان جو ہے وہ پیس ٹاک نیگوشیشن کروانے کے لیے ثالثی کا کردار ادا کرتا تھا، آج وہ پاکستان جو ہے مکمل طور پر مائنس ہو چکا ہے. تو اس پوری سچویشن میں ایک تو افغانستان سے یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں یہ بڑی الارمنگ ہے کہ امریکہ کے حوالے بگرام ایئر بیس جو ہے وہ کر دی گئی ہے. ادھر سے ایران کو امریکہ نے چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے، جو اس وقت میپ سامنے آ رہے ہیں. تو اسرائیلی آفیشلز بھی اس بات کی کنفرمیشن کر رہے ہیں کہ جناب پلانز تیار ہیں، ہم کسی بھی وقت ایران کے اوپر جوائنٹ اٹیک کر سکتے ہیں، یعنی کہ امریکہ اور اسرائیل مل کر یہ جوائنٹ حملہ ایران کے اوپر کر سکتے ہیں کہ اگر ایران اپنے جوہری معاہدے سے پیچھے نہیں ہٹا. دیکھیں جوہری معاہدہ تو امریکہ بہت پہلے توڑ چکا تھا، اب ایران کو مکمل طور پر جناب یہ چیزیں ان کے خلاف گھیرا تنگ کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں. اور یہ جو جنگ ہے اگر اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی یہ بڑے پیمانے کے اوپر جنگ لڑے گی. اور ایک طرف تو افغانستان کے ساتھ پاکستان کا بارڈر لگتا ہے اور پھر دوسری جانب ایران بھی ہمارا ہمسایہ ملک ہے، ادھر سے ہمارا بارڈر لگتا ہے. تو پاکستان کہاں پر کھڑا ہوگا یہ ہمارے لیے اس وقت فیصلہ کرنا بہت ہی سینسیٹیو ہو چکا ہے. اور اسی وجہ سے جو انڈین بارڈر ہے، جو ہمارا ایسٹ بارڈر ہے، وہاں سے انڈیا چھیڑخانی کر رہا ہے، وہاں سے جناب وہ خبریں دینے کہ ہم نے 2 سویلینز مار دیا، ہم نے یہ کر دیا، لیکن پاکستان نے بھی منہ توڑ جواب دیا ہے. تو اگر آپ اس پورے براڈر پرسپیکٹو میں اس ساری سچویشن کو انالائز کرتے ہیں تو عالمی جنگ اس وقت سر پر آن پہنچی ہوئی ہے. اور اس وقت یہاں پر عرب ممالک بڑے امپورٹنٹ ہوتے چلے جا رہے ہیں. ظاہر ہے عرب ممالک میں امریکہ کا بہت اثر و رسوخ ہے، تو عرب ممالک کہاں پر سٹینڈ کر رہے ہیں. دیکھیں سعودی عرب، یو اے ای اور قطر کویت نے امریکہ کو آگاہ کر دیا کہ وہ کسی بھی صورتحال میں اگر امریکہ اسرائیل ایران پر حملہ کرتے ہیں تو ان کی ایئر اسپیس استعمال نہیں کی جائے گی. یعنی کہ انہوں نے کہا کہ ہم کسی کی بھی جنگ کے اندر کرائے کی بندوق نہیں بنیں گے، ہم کسی بھی جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے. یہ جناب عرب ممالک نے بتا دیا، جن میں 4 ممالک ہیں جن کا میں نے آپ کو نام بھی بتایا. تو یعنی کہ امریکی یہ جو حملہ کرتے بھی ہیں تو اس میں یہ جو 4 ممالک ہیں ان کی ایئر اسپیس استعمال کرنے کی اجازت ان کے پاس نہیں ہوگی. پاکستان کے لیے چیلنجز ہیں، ظاہر ہے پاکستان کی پالیسی، اور پھر دیکھیں ہم امریکہ کی طرف جاتے ہیں پھر ایران کی طرف جاتے ہیں، یہ اس چیزوں کو دیکھنا بڑا ضروری ہے. اور پھر ادھر سے امریکہ ٹیرف پڑا رہا ہے، امریکہ جو ہے وہاں پر جو چیزیں عمران خان کے حوالے سے ہو رہی ہیں یہ بڑی امپورٹنٹ ہیں. تو ان ساری چیزوں کو دیکھنا ہوگا اور پھر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اس کے اوپر فیصلہ کرنا ہے. تو اب افغان طالبان کے حوالے سے آپ خبر سن لیں کہ افغان طالبان نے امریکہ کے حوالے بگرام ایئر بیس ان کے حوالے کر دی ہے. حال ہی کے اندر جناب جو زلمے خلیل زاد ہیں وہ افغانستان آئے، انہوں نے ان کے جو وزیر خارجہ ہیں ان کے ساتھ ملاقات کی. اب ظاہر ہے جو افغان طالبان کے وزیر خارجہ ہیں ان کی امریکہ نے سر کی قیمت لگائی ہوئی تھی، امریکہ نے وہ سر کی قیمت واپس لے لی جس کے بدلے میں چند ڈالرز کی خاطر، یہ بہت پہلے ہوا تھا، پہلے بھی افغان طالبان نے چند ڈالرز کی خاطر کچھ نہ کچھ کیا تھا. اب انہوں نے چند ڈالرز کی خاطر بگرام ایئر بیس جو ہے وہ امریکہ کو ان کے حوالے کر دی ہے. اب جو افغانستان کے اندر امریکہ کا نیٹو کا جو اسلحہ پڑا ہوا ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہوتا ہے. تک اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل پر لازمی حل خیال کے بعد پاکستان زندہ باد.